बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दर्द दिल पार्ट 3। चलिए शुरू करते हैं। आज सिकंदर और अलीज़े का वलीमा था। सिकंदर और अलीज़े सोफे पर बरजमान थे। पास में सब घर वाले मौजूद थे। सबीन की निगाहें अकमल को तलाश कर रही थी। अकमल बिल्कुल सबीन के पीछे खड़ा हुआ था। सबीन के कपड़ों का रंग भी अलीज़े के कपड़ों से मिलता था। अकमल ने वाइट शलवार कमीज और ब्राउन कलर की वाइस कोट जेब तन की थी। कहीं मुझे तो नहीं ढूंढ रही आप? आपको किसने इस खुशफहमी में मुब्तला कर दिया? बस मैं हूँ ही इतना खूबसूरत कि हर कोई मुझे को तलाश करता है। खुशफहमी के साथ साथ गलत फहमी भी है। आप सामने जो लड़कियाँ खड़ी है ना, इनको देखो, मेरे तरफ ही देख रही है। अकमल चलो यहाँ से। अरे रुको तो, साथ वाली को तो देखो, देखकर मुस्कुरा रही है मुझे। मैंने कहा ना चलो। क्यों, जेलसी हो रही है ना? देखो मुझे पता चल गया। हेलो मिस्टर, मुझे क्यों जेलसी होंगी? आप वहाँ जाकर खड़े हो जाओ, मैं अभी आंटी को बताती हूँ। अच्छा रुको यार, आ रहा हूँ। मजाक कर रहा था ना यार मैं। तुम्हारे लिए एक सरप्राइज़ है। कैसा सरप्राइज़? थोड़ी देर में पता चल जाएगा। सबीन बेटा इधर आओ। जी मम्मा आई। तुम्हें तो बाद में देख लूँगी मैं। विकार शाह ने खड़े होकर अकमल और सबीन की मंगनी का ऐलान किया, जिसे सुनकर सबीन शॉक्ड रह गई। तभी अकमल ने अंगूठी डालने के लिए सबीन के आगे अपना हाथ बढ़ाया। सबीन ने उसके हथेली पर अपना हाथ रख दिया। मंगनी की रस्म हो चुकी थी। सबने मुबारकबाद पेश की। यही था सरप्राइज। अकमल ने सबीन के कान में सरगोशी की। सबीन ने मुस्कुराकर अकमल की तरफ देखा और चेहरा नीचे झुका लिया। वैसे एक बात तो है, पता नहीं कितनी लड़कियों का दिल टूटा होगा आज। सबीन ने घूर कर देखा। मैं जा रही हूँ, जाके उन लड़कियों का दिल जोड़ो। हा मजाक कर रहा था यार मैं। फोटोग्राफी का दौर शुरू हो गया। सब लोग स्टेज के पास आकर बैठ गए। मैम प्लीज़ इस्माइल। फोटोग्राफर बार बार अलीज़े को कह रहा था, लेकिन वो कुछ देर इस्माइल करती और फिर वैसे ही हो जाती। मैम प्लीज़ सर के कंधे पर हाथ रखिए। अलीज़े ने पहले तो सिकंदर को घूरा जो मुस्कुरा रहा था, फिर उस फोटोग्राफर को, और ना चाहते हुए भी उसने सिकंदर के कंधे पर हाथ रख दिया। सब लोग वापस जा चुके थे और घर वाले हॉल में बैठे थे, लेकिन अलीज़े आते ही कमरे में चली गई थी। सिकंदर कमरे में आया तो अलीज़े कमरे में नहीं थी। वो स्टडी रूम में गया। अलीज़े आरामदायक कुर्सी पर बैठी थी। अगर तुम कहो तो बेड इधर ही रखवा दूँ तुम्हारा? नहीं, मैं बस वो रिलैक्स करने के लिए बैठी थी। क्यों, इतने बड़े कमरे में सुकून नहीं है क्या? आज रात भी इधर ही सोना है तुम्हें? आपको किसने कहा? मैं कल देख चुका था। लास्ट टाइम कह रहा हूँ, कमरे में जाकर सो जाओ। और खुद सिकंदर चेंज करने चला गया। सिकंदर सुबह सोकर उठा तो अलीज़े नमाज पढ़कर जा नमाज रख रही थी। तुमने मुझे उठाया क्यों नहीं? मैंने भी नमाज पढ़नी थी। आप भी नमाज पढ़ते हैं क्या? क्यों, मैं क्यों नहीं पढ़ सकता? मुसलमान हूँ मैं। मुझे लगा जो लोग बाहर रहते हैं वो नमाज नहीं पढ़ते। तो मैडम, आप बताना पसंद करेंगी कि आपको ऐसा क्यों लगा? वैसे ही। अच्छा अभी टाइम है, पढ़ लो। उठ के नमाज। वो जूते पहनकर वज़ू करने चला गया। वापस आकर उसने नमाज पढ़ी। नमाज पढ़ने के बाद वो लैपटॉप लेकर बैठ गया। वो ऑफिस का काम कर रहा था। अलीज़े नमाज पढ़ने के बाद दोबारा सो चुकी थी। सिकंदर ने एक नज़र अलीज़े को देखा और फिर काम में मसरूफ़ हो गया। सब लोग नाश्ते की मेज़ पर मौजूद थे। हुमा बेटा, दानियाल कहाँ है? बाबा, इनकी नाइट ड्यूटी थी, इसलिए वो अब सो रहे हैं। नाश्ता तो कर लेता। बाबा, मैंने कहा था, लेकिन वो काफ़ी थक चुके थे, इसलिए सो गए। बेगम, आप ज़रा हुमा को लेकर पड़ोस में चले जाइएगा। वो मेरे दोस्त है, अभी कल शिफ्ट हुए हैं वो। रात के खाने पर बुला लेना इन्हें। अच्छा ठीक है, हम चले जाएंगे। सिकंदर ऑफिस कब से ज्वाइन करेंगे? बाबा, अभी तो कुछ दिन लग जाएंगे। हर कोई इनवाइट कर रहा है खाने पर। आज भी जाना है डिनर पर।
شادی کے بعد یہی دن ہوتے ہیں گھومنے پھرنے کے، پہلے گھوم پھر لو، بعد میں تو ٹائم ہی ملتا ہے۔ جی مما۔ اچھا میں تو جا رہا ہوں آفس، آپ لوگ یہاں سے چلے جانا۔ ہما برتن رکھ لو پھر ہم چلتے ہیں۔ مما آپ لوگ تیار ہو جائے، میں اٹھا لیتی ہوں برتن۔ نہیں بیٹا ابھی کام نہیں کرنا، نئی نئی شادی ہوئی ہے، ابھی تم انجوائے کرو۔ سبین چلو اٹھو، ہما کے ساتھ برتن رکھوا دو۔ جی مما۔ علیزے اور سکندر اپنے کمرے میں چلے گئے۔ ہما۔ جی بھائی کیا ہوا؟ علیزے ہال میں بیٹھی ٹی وی دیکھ رہی تھی۔ گھر والے کہاں ہیں باقی سب؟ ماما اور بھابھی تو ساتھ والے گھر گئے ہیں اور سبین حیا کی طرف گئی ہے۔ مجھے بھوک لگ رہی تھی، میں ناشتہ بنا دیتی ہوں۔ ارے نہیں مما کو پتہ چلے گا تو میری شامت آ جائیں گی۔ کچھ نہیں ہوتا، مما کو کون بتائے گا کھانا کس نے بنایا ہے۔ آپ بیٹھیے میں بنا کر لاتی ہوں، بس آپ مما کا دھیان رکھیے گا کہیں آ نہ جائے۔ اچھا ٹھیک ہے جلدی بناؤ۔ دانیال خود ٹی وی دیکھنے میں مصروف ہو گیا۔ تھوڑی دیر بعد کچن سے کچھ گرنے کی آواز آئی۔ علیزے کیا ہوا؟ کچھ نہیں بھائی، بس پین گر گیا تھا۔ علیزے ناشتہ لے کر آئی۔ تھینک یو سو مچ علیزے۔ یو آر ویلکم بھائی۔ تم نہیں کروں گی ناشتہ؟ نہیں بھائی میں تو کر چکی ہوں، آپ کریے۔ مما علیزے کہاں ہے؟ ابھی تو ادھر ہی تھی، باہر لان میں دیکھ لو۔ نہیں مما کہیں بھی نہیں ہے، سب جگہ دیکھ لیا، اس پورشن میں دیکھ لو، ادھر تو نہیں گئی۔ ہاں یہ تو سوچا ہی نہیں میں نے، کہتا ہوا سکندر ہال سے باہر نکل گیا۔ آنٹی علیزے ہے ادھر؟ نہیں بیٹا وہ ادھر تو نہیں ہے، کچھ نہیں بس وہ نظر نہیں آ رہی تھی۔ اچھا میں چلتا ہوں، کچھ دیر بیٹھ جاؤ۔ نہیں آنٹی میں چلتا ہوں، کچھ ضروری کام ہے مجھے، پھر آؤں گا۔ چچا جی صاحب، علیزے باہر تو نہیں گئی؟ جی صاحب علیزے بی بی تھوڑی دیر پہلے باہر گئی تھی، لیکن وہ پیدل ہی گئی تھی، میں نے کہا کہ رکشہ لے لو لیکن انہوں نے منع کر دیا۔ اچھا ٹھیک ہے آپ جائیے اور کسی کو مت بتانا۔ جی چھوٹے صاحب۔ یہ جا کہاں سکتی ہے، وہ ابھی گاڑی کے بغیر۔ اوہ شٹ، سکندر جلدی سے کمرے میں گیا اور چابی لے کر آیا۔ علیزے اس وقت قبرستان میں علی کی قبر پر کھڑی تھی، آنسو تھے جو تھمنے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ علی پلیز مجھے معاف کر دینا، میں تم سے کیا وعدہ پورا نہیں کر سکی، میں ہمیشہ کے لیے کسی اور کی ہو گئی۔ تم کیوں مجھے یوں تنہا چھوڑ کے چلے گئے؟ تمہیں پتا تھا نا کہ تمہارے بغیر میں نہیں رہ سکتی، پھر کیوں تم چلے گئے؟ اللہ حافظ، جا رہی ہوں میں اب۔ علی سے کھڑی ہو گئی لیکن وہ لڑکھڑا گئی تھی، تبھی اسے کسی کی مضبوط بازوؤں نے سہارا دیا تھا۔ علیزے نے بے یقینی سے سکندر کی طرف دیکھا جس کی آنکھوں میں بے انتہا غصہ تھا، جس میں علیزے دیکھنے سے گریز کر رہی تھی۔ وہ میں چلو یہاں سے، سکندر نے قدرے غصے سے کہا جس سے علیزے سہم گئی۔ میری بات تو علیزے چلو یہاں سے، ایک دفعہ سنا نہیں ہے کیا؟ سکندر آگے بڑھ گیا، علیزے اس کے پیچھے چل دی۔ سکندر نے گاڑی کا دروازہ کھولا اور علیزے کو بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ سکندر فاسٹ ڈرائیونگ کرتے ہوئے گھر پہنچ گیا، سارا راستہ خاموشی سے طے کیا۔ ہال میں کوئی بھی موجود نہیں تھا، اس لیے دونوں سیدھے اپنے کمرے میں چلے گئے۔ سکندر نے واش روم میں جا کر پانی کے چھینٹے خود پہ ڈالے اور باہر نکل آیا۔ اس کی آنکھوں میں غصہ ابھی تک موجود تھا، علیزے ابھی بھی اسے دیکھنے سے گریز کر رہی تھی۔ سکندر بیڈ پر آنکھیں موند کر لیٹ گیا، علیزے بیڈ کی دوسری سائڈ پر بیٹھ گئی۔ سکندر، علیزے نے اس کے بازو پر اپنا ہاتھ رکھا۔ فار گاڈ سیک علیزے، جاؤ یہاں سے، مجھے اس وقت کوئی بات نہیں کرنی تم سے، پلیز ایک دفعہ میری بات تو سن لے، پھر میں چلی جاؤں گی، پلیز۔ علیزے کیا تمہیں میری بات سمجھ میں نہیں آ رہی؟ میں نے کہا جاؤ۔ وہ جانتی تھی کہ انجام برا ہی ہوگا، لیکن اتنا برا اس نے سوچا نہیں تھا۔ سکندر کی فطرت سے وہ بخوبی واقف تھی، اگر کوئی بھی کام اس کی مرضی کے خلاف ہوتا تو وہ ایسے ہی ری ایکٹ کرتا۔ اچھا ٹھیک ہے میں چلی جاتی ہوں۔ علیزے اٹھ کر باہر چلی گئی۔ ہال میں کوئی بھی نہیں تھا، وہ صوفے پر بیٹھ گئی۔ تھوڑی دیر بعد ہما ہال میں آئی۔ کیا ہوا علیزے، طبیعت تو ٹھیک ہے تمہاری؟
जी भाभी, मैं ठीक हूँ। लग तो नहीं रहा ठीक हो। नहीं नहीं, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। हुमा अलीज़े के पास आकर बैठ गई। इसने अलीज़े का हाथ पकड़ा जो बुखार की वजह से तप रहा। अरे तुम्हें तो बहुत बुखार है। सिकंदर भाई कहाँ हैं? इन्हें बुलाऊं? नहीं भाभी, रहने दे, मैं ठीक हूँ। बस रेस्ट कर लूँगी तो ठीक हो जाऊँगी। आप फिक्र ना करें भाभी। सिकंदर सो रहे हैं। मैं थोड़ी देर मम्मा की तरफ जा रही हूँ। उदास हो गई हूँ, उनसे मिल लूँ। लेकिन अलीज़े, तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है, इस तरह चची जान परेशान हो जाएंगी। जाओ ऊपर जाकर सो जाओ। रुको, मैं तुम्हारे लिए चाय बनाती हूँ, पी कर चली जाना। जी भाभी। अलीज़े वहीं पर टेक लगाकर बैठ गई। थोड़ी देर बाद हुमा कप लिए और हाथ में कुछ मेडिसिन भी थी, अलीज़े के पास आई। ये लो अलीज़े, इसे खा लो और जाकर रेस्ट कर लो। रात को तो आप लोगों ने डिनर पर भी जाना है। जी भाभी, थैंक यू। अरे थैंक यू की कोई बात नहीं। शाबाश, जाकर रेस्ट करो। सिकंदर कमरे में वैसे ही लेटा हुआ था। नींद इसकी आंखों से कोसों दूर थी। अलीज़े इसे सोया समझकर दूसरी साइड पर लेट गई। बुखार की वजह से वो जल्दी नींद में चली गई। सिकंदर ने आंखों से हाथ हटाया। सिकंदर ने आंखों से हाथ उठाकर देखा तो वो सो चुकी थी। वो उठकर नीचे चला गया, फ्रिज से जूस निकाला और वापस कमरे में आ गया। अलीज़े वैसे ही बेसुदा सो रही थी। उसका एक हाथ नीचे लटक रहा था। सिकंदर ने उसका हाथ थामा तो वो अभी तक बुखार में तप रही थी। सिकंदर शॉक्ड हो गया। मैंने ये क्या कर दिया? मुझे इतना नहीं डांटना चाहिए था इसे। ओवर रिएक्ट कर गया मैं। उसने दानियाल को फ़ोन किया। दानियाल ने इसी वक्त एक डॉक्टर को घर भेजा। अब सब घर के लोग कमरे में आ गए थे। अलीज़े भी उठ गई थी। डॉक्टर ने मेडिसिन देकर आराम का मशवरा दिया। डॉक्टर के जाने के बाद अलीज़े को आराम की गर्ज से छोड़कर सब लोग बाहर चले गए। सिकंदर सोफे पे बैठा हुआ था। बाकी घर वालों के जाने के बाद वो उसके पास आकर बैठा। सिकंदर, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिए, मुझे ऐसे नहीं जाना चाहिए था। देखो अलीज़े, मुझे तुम्हारे कहीं जाने से कोई मसला नहीं है, लेकिन जिस जगह तुम गई थी वो सेफ नहीं है। कहने को तो सिर्फ कब्रिस्तान है, लेकिन इसके बैक साइड बिल्कुल गैर महफूज है। तुम्हें इस तरह अकेले नहीं जाना चाहिए था। मुझे बता देती, मैं ले जाता तुम्हें। लेकिन मुझे क्यों बताती तुम? कौन सा कुछ लगता हूँ मैं तुम्हारा? नहीं सिकंदर, ऐसी बात नहीं है। मुझे लग रहा था कि आप इनकार कर देंगे, इसीलिए नहीं बताया। अली से हम कुछ और ना सही, लेकिन दोस्त बनकर रह सकते हैं ना, पहले की तरह। हम सुबह वॉक पर जाया करेंगे, सब कुछ पहले की तरह हो जाएगा। सिकंदर ने अपना हाथ आगे बढ़ाया। तो फिर फ्रेंड्स? अलीसे ने कुछ सोचते हुए अपना हाथ उसके हाथ पर रख दिया। फ्रेंड्स, अब चलो सो जाओ, शाम को हमने जाना भी है। अलीसे, चलो, अभी और कितनी देर लगाऊंगी तैयार होने में? सिकंदर जो कब से तैयार होकर इसका इंतज़ार कर रहा था। बस 2 मिनट और। यार जल्दी करो, असद की कॉल आ रही है। हाँ चलिए, मैं आ गई। कहना पड़ेगा अली से, आज तो नज़र लगने की हद तक खूबसूरत लग रही हो तुम। सिकंदर अलीज़े के बिल्कुल करीब था। इसने दोनों हाथों से अलीज़े का चेहरा थामा। अलीज़े की पलकें हया से उठ ही ना पाई। वो आप अब लेट नहीं हो रहे, चलिए। अलीज़े जल्दी से पीछे पलट गई, लेकिन सिकंदर ने उसे बाजुओं में थाम कर उसे फिर से अपने करीब कर लिया। अब तो अलीज़े घबरा गई थी। सिकंदर, आप अपने वादे से नहीं मुकर सकते। डोंट वेरी माय डियर स्वीट वाइफ, मुझे अपना वादा अच्छी तरह याद है। सिकंदर उसके कमर के गिर्द अपने बाजू हायल कर चुका था। फिर छोड़िए मुझे, और अगर ना छोड़ूं तो? आप ऐसा नहीं कर सकते। वादा किया है आपने मेरे साथ। अरे बेगम साहिबा, इस वादे का ही तो पास है हमें, वरना। सिकंदर अलीज़े पर अपनी गिरफ्त ढीली कर चुका था। चलो चले, अब चलो। ये फिर इधर ही रुकने का इरादा है मेरे साथ? नहीं नहीं, चलिए, आप बहुत ख़राब हो गए हैं। फ़िलहाल तो मैं जवाब नहीं दूंगा, पहले ही लेट हो रहा हूँ, फिर कभी सही।
دونوں نیچے چلے گئے جہاں سبین، ہما، آمینہ بیگم رات کے کھانے کی تیاری میں مصروف تھی۔ مما مما ہم جا رہے ہیں۔ ماشاء اللہ بہت پیارے لگ رہے ہو دونوں ایک ساتھ۔ اللہ تم دونوں کو ہمیشہ ایسے ہی خوش رکھے، آمین۔ کوشش کرنا کہ رات کو جلدی آ جانا، گیسٹ بھی آ رہے ہیں نا، اس لیے۔ جی مما آپ فکر نہ کرے، ہم جلدی واپس آ جائیں گے، علیزے نے جھٹ سے کہا۔ بیگم صاحبہ اگر آپ کا حکم ہو تو ہم ادھر ہی رک جاتے ہیں، آمینہ بیگم کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ علیزے نے جواب میں سکندر کو گھوری سے نوازا۔ تم تو باہر چلو، دیکھتی ہوں میں تمہیں، علیزے نے سوچا۔ اللہ حافظ مما، اللہ حافظ۔ دونوں باہر نکل گئے۔ بات سنیے میری سکندر۔ جی بیگم صاحبہ، خبردار جو آج کے بعد مجھے اس لفظ سے پکارا تو جان لے لوں گی تمہاری، خاص طور پہ گھر والوں کے سامنے۔ یار اتنا اچھا تو لگتا ہے، بابا اور پاپا بھی تو کہتے ہیں میری مما سے، اور تمہاری مما سے بھی، انہوں نے تو کبھی مائنڈ نہیں کیا، ان کی بات اور ہے۔ یہ نہ ہو کہ ہمارے درمیان جو دوستی ہے وہ بھی ختم ہو جائے۔ اچھا جی اب چلو، کیا ڈنر گھر پر ہی کرنے کا ارادہ ہے؟ ہاں چلو۔ بھابھی اور کچھ تو نہیں بنانا نا؟ انسا بیگم آمینہ سے مخاطب تھی جو رات کے ڈنر کے لیے انتظامات کروا رہی تھی۔ نہیں سب کچھ تو ہو گیا، ایسے کرو تم جلدی سے جا کر چینج کر لو، وہ لوگ آنے ہی والے ہوں گے۔ سب لوگ وقار شاہ کے گھر میں موجود تھے، ابھی مہمان نہیں آئے تھے۔ فاطمہ اور زہیب پہنچ گئے تھے، خیریت سے فون آیا تھا، وقار شاہ نے بتایا۔ وہ دونوں ولیمے سے اگلے دن رات کے 3 بجے کی فلائٹ سے واپس جا چکے تھے۔ حیدر جی پاپا، آج کل تم زیادہ تر گھر یا آفس میں ہی ہوتے ہو، خیریت تو ہے؟ ظاہر سی بات ہے پاپا، آپ نے اس کی گرل فرینڈ کی شادی جو کروا دی ہے، اسی لیے اب یہ گھومنے نہیں چاہتے۔ سبین تم میرے ہاتھوں سے قتل ہو جاؤں گی کسی دن، بتا رہا ہوں میں تمہیں، پاپا سمجھائیے اسے۔ ہاں ہاں، اگر دیکھا جائے تو ایک لحاظ سے سبین ٹھیک ہی کہہ رہی ہے۔ ڈیڈی آپ بھی، میں جا رہا ہوں، بس کرو میرے بیٹے کو، اب کوئی تنگ نہیں کرنا۔ شکریہ چچی جان۔ ویسے حیدر سکندر کی تو شادی ہو گئی ہے، تم بھی شادی کر لو۔ چچی جان میں سچ میں جا رہا ہوں۔ حیدر جانے کے لیے کھڑا ہو گیا، تبھی فرحان نے اسے واپس کھینچ لیا۔ دانیال کہاں ہے؟ بابا ہمیشہ کی طرح ہسپتال میں کوئی ایمرجنسی تھی، اسی لیے انہیں رکنا پڑا۔ ایک تو یہ لڑکا ہر وقت ہسپتال میں ہی رہتا ہے، مجال ہے کہ کبھی گھر والوں کے ساتھ بھی وقت گزار لے۔ کس کی چگلی ہو رہی ہے؟ دانیال ہال میں داخل ہوا۔ او جی آپ کا ہی انتظار ہو رہا تھا، شکر ہے آپ نے بھی شکل دکھا دی اپنی۔ نہیں پاپا ایسی بات نہیں ہے۔ تبھی مسٹر عثمان ہال میں داخل ہوئے، ساتھ ہی ان کی فیملی بھی تھی۔ ان کی فیملی میں ان کا ایک بیٹا اور ایک بیٹی تھی۔ بیٹی کی شادی ان کے بھائی کے بیٹے سے ہو گئی تھی، ان کے بھائی اور بھابھی کی ڈیتھ ہو چکی تھی، اور اب وہ ان کے ہی ساتھ رہتا تھا۔ السلام علیکم جناب۔ وعلیکم السلام، کیا حال چال ہے آپ کے؟ ہم تو ٹھیک ہے، آپ سنائیے۔ سب نے ان کی فیملی کا خیر مقدم کیا۔ سب سے پہلے کھانا سرو کیا گیا، اس کے بعد چائے کا دور شروع ہوا۔ سکندر کہاں ہے؟ وہ یار شادی کے بعد دعوت کا سلسلہ شروع ہوا ہے، بس ادھر ہی بیزی ہے۔ آج بھی گئے ہیں وہ دعوت میں، آنے ہی والے ہوں گے۔ میں بہت ناراض ہوں تم سے، شادی پہ نہیں آئے تم، معاف کرنا، ہم شادی میں شرکت نہیں کر سکے، بس گھر شفٹ کرنا تھا، اسی لیے مصروف تھے۔ اتنے میں سکندر اور علیزے ہال میں داخل ہوئے۔ زین تم یہاں؟ علیزے نے حیرت سے مسٹر عثمان کے بیٹے کو دیکھا۔ ہے علیزے کیسی ہو؟ واٹ اے سرپرائز! یار تم یہاں کیسے؟ ظاہر ہے میرا گھر ہے، میں یہاں ہی ہوں گی۔ علیزے تم دونوں جانتے ہو ایک دوسرے کو؟ جی بابا، یہ میرا کلاس فیلو تھا یونی میں۔ سب خوش تھے، لیکن سکندر کو علیزے کی اتنی کھلی دل پسند نہیں آئی۔ علیزے علی کہاں ہے؟ تم دونوں کی تو شادی ہونے والی تھی۔ سوری میں نہیں آ سکا، علی نے انوائٹ تو کیا تھا لیکن میں بیزی تھا ان دنوں۔ علیزے کو ایسے لگا جیسے پھر سے اس کی زندگی تھم گئی ہو۔ اس کے لیے
खड़े रहना बहुत मुश्किल हो रहा था कि आंसू इसके रुखसार पर बह निकले। अलीज़े, क्या हुआ? आर यू ओके? अलीज़े एक्सक्यूज़ करती हुई वहाँ से चली गई। अंकल, क्या हुआ? सब ठीक तो है ना? तब विकार शाह ने उसे सब कुछ बता दिया जो भी पिछले दिनों हुआ था। सॉरी अंकल, मुझे इस बारे में कोई इल्म नहीं था। अच्छा विकार साहब, अब हमें इजाज़त दे, थोड़ी देर और रुक जाते। नहीं यार, पहले ही बहुत देर हो चुकी है। अल्लाह हाफिज़। अली से दरवाज़ा खोलो। अली से जब से वापस आई थी वॉशरूम में बंद थी। अली से मैं कह रहा हूँ कि बाहर निकलो। थोड़ी देर बाद अली से बाहर आ चुकी थी लेकिन वो भीगी हुई थी। अली से सिकंदर के सीने पर सर रखकर फूट फूट कर रोने लगी। उसकी आंखों से साफ जाहिर था कि जब से वो आई है तब से रोए जा रही है। अली से, अब प्लीज़ रोना बंद करो, बहुत हो गया, अपनी हालत तो देखो। इधर रुको, मैं आता हूँ। सिकंदर अलीज़े के कपड़े लेकर आया। लो चेंज करो। नहीं, ये लो चेंज करो, नहीं तो सर्दी लग जाएंगी। अलीज़े चेंज करके आई तो सिकंदर इसका इंतज़ार कर रहा था। इधर बैठो। अलीज़े, देखो, मरने वालों के साथ अब मरा तो नहीं जा सकता ना, सिर्फ इसके लिए दुआ ही की जा सकती है। प्लीज़ इस तरह रोने से इसके रूह को तकलीफ होगी और आज के बाद रोना नहीं, ठीक है? अलीज़े ने असबाब में सर हिलाया। अलीज़े की शादी को 2 माह हो चुके थे लेकिन इनके आपस में ताल्लुकात बिल्कुल पहले के जैसे थे। अलीज़े किसी भी कीमत पे सिकंदर को शोहर एक्सेप्ट नहीं कर पा रही थी। अलीज़े उठ जाओ, अब 9 बज रहे हैं, मुझे ऑफिस जाना है। तो जाओ ना, मैं क्या करूँ? तुम्हें पता है ना मम्मा बाबा घर पर नहीं है और भाभी भी अपने मायके गई हुई है, इसलिए मुझे नाश्ता बना कर दो। ओ सॉरी, मैं अभी बना देती हूँ, मुझे याद नहीं रहा। आप जल्दी उठा देते मुझे। यार मैं उठा तो रहा था लेकिन मजाल है तुम मेरी बात सुनो। अच्छा, अब लड़ती रहूँगी या नाश्ता भी बना कर दोगी मुझे? अच्छा जा रही हूँ। दानियाल भाई चले गए क्या या इधर ही है? नहीं, वो चले गए सबीन को लेकर। सबीन को यूं ही जाना था ज़रूरी काम से। घर अकेली मत रहना, चची जान के पास चली जाना, फिर चची जान को इधर बुला लेना। हया की तबीयत अब कुछ ठीक नहीं रहती, इसीलिए मम्मा इनके पास ही रहती है, वो नहीं आ सकती। ठीक है, तुम उधर चली जाना। नहीं कुछ नहीं होता, मैं इधर ही ठीक हूँ। वैसे भी अभी भाभी ने वापस आ जाना है, जैसे तुम्हारी मर्जी, ख्याल रखना अपना। अल्लाह हाफिज़। एक और बात सुनो। सिकंदर कुछ याद आने पर बोला। जी बोलिए। प्लीज़ प्लीज़ रोना मत, जब भी कोई पास ना हो तुम रोना शुरू कर देती हो। नहीं जी, अब ऐसी भी कोई बात नहीं है, मैं नहीं रोती अब, आपको पता तो है। अल्लाह हाफिज़। अब जाए। अलीज़े ने नाश्ते के बर्तन समेटे और कमरे की जानिब चली गई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हो बेटा? मैं ठीक हूँ अम्मा, बाकी सब घर वाले कहाँ हैं? अलीज़े और सबीन? अलीज़े तो अपने कमरे में है और सबीन दानियाल साहब के साथ चली गई थी, बता रही थी कि काम है कोई। ठीक है, आप मेरा सामान मेरे कमरे में रखें, मैं अलीज़े से मिलकर आती हूँ। जी जी बीबी जी। हुमा अलीज़े के कमरे की जानिब बढ़ गई। क्या मैं आ सकती हूँ? अरे भाभी, आप कब आई? वहाँ क्यों खड़ी हैं, यहाँ आइए ना। मैं बस अभी आई हूँ, आते ही पहले तुम्हारे पास आई। अहमद कहाँ है? वो अपनी नानू के पास में है, मम्मा ने ज़बरदस्ती रोक लिया उसे। अरे इसके बगैर तो उदास हो गई थी मैं। मम्मा तो मुझे भी कुछ दिन और रोक रही थी लेकिन फिर मम्मा बाबा के जाने की वजह से मुझे वापस आना पड़ा। अच्छा, आप क्या खाना पसंद करेंगी? कुछ नहीं, तुम बैठो, मुझसे बातें करो। वाकई भाभी, काफ़ी दिन हो गए हैं, हमने कोई गॉसिप नहीं की। अच्छा एक बात बताओ अलीज़े। जी भाभी पूछिए। हुमा के चेहरे पे संजीदगी थी। तुम्हारे और सिकंदर भाई के दरमियान सब कुछ ठीक है ना? जी भाभी, सब कुछ ठीक है, लेकिन आप क्यों पूछ रही है? अलीज़े, मुझसे कुछ मत छुपाना, सच बताओ। नहीं भाभी, बस जैसे हम शादी से पहले दोस्त थे अब भी वैसे ही दोस्त है। क्या मतलब है? तुम्हारा दिमाग तो ठीक है? तुम दोनों क्या कर रहे हो? सारी ज़िंदगी ऐसे नहीं गुजरती। लेकिन भाभी, मैं अभी एक्सेप्ट नहीं कर पा रही हूँ। अलीज़े,
ایسا کیا ہے جو تم ایکسیپٹ نہیں کر پا رہی ہو؟ ایک دوسرے کو سمجھنے کے لیے میرا خیال ہے 2 ماہ کافی ہوتے ہیں۔ بھابھی بات تو سنیں میری۔ علی سے مجھے کوئی بات نہیں کرنی اب تم سے، تھک گئی ہوں، میں سونے جا رہی ہوں۔ بھابھی سوری، اب میں کوشش کروں گی کہ سب کچھ نارمل ہو جائے۔ مجھے یہی امید تھی اور ہونا بھی چاہیے، یہ نہ ہو کہ بہت دیر ہو جائے۔ جی بھابھی۔ ڈیڈ ادھر کیوں کھڑے ہو؟ آؤ۔ نعمان شاہ نے آنکھوں میں نمی کو صاف کیا۔ کیا ہوا ڈیڈ، آپ کیوں رو رہے ہیں؟ کچھ نہیں بیٹا، اب یہ تنہائی کاٹ کھانے کو دوڑتی ہے۔ میرے پیارے پاپا جان، میں تو کب سے کہہ رہا ہوں دوسری شادی کر لے، اب شرم کرو، اب یہ تمہاری عمر ہے شادی کی، میری نہیں۔ ڈیڈ آپ تو ابھی بھی ہیرو ہے، کوئی بھی لڑکی انکار نہیں کرے گی آپ کو۔ بیٹا اگر مجھے شادی کرنی ہوتی تو تب کر لیتا جب اسما کی وفات ہوئی تھی، لیکن کچھ نہیں، میں اب تمہاری شادی کا سوچ رہا ہوں۔ اگر کوئی پسند ہے تو بتاؤ، نہیں تو میں خود ہی کوئی اچھا رشتہ دیکھ کر تمہاری شادی کر دوں گا۔ نہیں بابا، مجھے کوئی پسند نہیں ہے، جیسا آپ چاہیں گے ویسا ہی ہوگا، بس آپ اداس نہ ہوا کرے، نہیں تو میرے شادی سے پہلے آپ کا صحرا سجانا ہوگا مجھے۔ حیدر نے شرارت سے کہا۔ اچھا بس میرے بچے خوش ہو، تم خوش تو میں خوش۔ تمہاری مما کے جانے کے بعد میں نے بہت پیار سے تم دونوں کو پالا ہے۔ تم بھی 4 سال کے لیے باہر چلے گئے تھے اور پھر حیا کی شادی ہو گئی، میں بہت اکیلا رہا ہوں۔ بابا آپ شادی کر لینا، ابھی بہت زندگی باقی ہے، پلیز بابا، اتنی زندگی اکیلے تو نہیں گزاری جاتی، بس بہت ہوا، اب تو زندگی ختم ہونے والی ہے بیٹا۔ نہیں ڈیڈ، آپ پلیز ایسی باتیں مت کریں، ابھی ہمیں آپ کی ضرورت ہے۔ اچھا نہیں کرتا ایسی باتیں، لیکن تم جلدی ہی کوئی اچھی سی لڑکی دیکھ کر شادی کر لو۔ جی ڈیڈ، جیسے آپ کی خوشی، جیسے آپ کی خوشی، میں بھی اسی میں خوش ہوں۔ دن گزر رہے تھے لیکن حیدر کو کوئی لڑکی پسند نہیں آ رہی تھی۔ جو لڑکی حیدر کو پسند آتی وہ سکندر ریجیکٹ کر دیتا۔ ہما اور حیا اس وقت ہال میں بیٹھی باتیں کر رہی تھی۔ انسا بیگم اور وقار شاہ ارشد شاہ کی طرف گئے تھے۔ بھابھی اب ہمارے گھر ایک اور بیبی آئیں گا۔ نہیں ہما، گھر تو نہیں آ رہا، فرحان بھائی کے گھر ضرور آئیں گا۔ اگر تم کہو تو۔ سکندر جو ابھی ہال میں آیا تھا اس نے جواب دیا اور ساتھ ہی شرمانے کی ایکٹنگ کی۔ ہما اور سبین ہنسی روکنے کی ناکام کوشش کر رہی تھی۔ سکندر بس کرو، علیزے نے غصے سے کہا۔ سکندر کی ہنسی فوراً چھو ہو گئی۔ سکندر نے غلط بھی نہیں کہا۔ کیوں سبین؟ بالکل صحیح کہا بھابھی آپ نے۔ بھابھی آپ بھی؟ جا رہی ہوں میں یہاں سے۔ علی سے بات تو سنو۔ یہ آواز حیدر کی تھی جو دروازے کے پاس کھڑا تھا۔ جی اب آپ بھی بتا دے۔ وہ ہم تمہارے یونی جا رہے ہیں، کل ہمارے ساتھ جانا ہے تمہیں بھی۔ لیکن میں کیوں؟ علی سے واپس بیٹھ چکی تھی۔ تم خود چلے جاؤ، لیکن جا کون کون رہا ہے؟ میں اور حیدر، سکندر نے جواب دیا اور اس کے ساتھ بیٹھ گیا۔ لیکن کیوں جانا ہے تم لوگوں کو وہاں؟ وہاں ہم لوگ اب ڈگری لیں گے۔ بھائی میرا ایسا تو مطلب نہیں تھا، مذاق کر رہا ہوں پاگل، اب تم کل جان لوں گی، بس میرے ساتھ چلو۔ میں چلی تو جاؤں گی لیکن وہاں کرنا کیا ہے؟ ہم کل تمہارے یونی میں حیدر کے لیے لڑکی دیکھنے جائیں گے۔ علی سے ایک دم اچھلی۔ لگتا ہے تم دونوں کا دماغ خراب ہو گیا ہے، ابھی بابا کو بتاتی ہوں کہ یہ یونی میں لڑکیاں دیکھنے جاتے ہیں۔ ارے صرف کل ہی جانا ہے، پہلے تو کبھی نہیں گئے تم میری یونی میں، تم نے اس سے پہلے میری گرل فرینڈ نہیں لی تھی نا، اب تم نے گرل فرینڈ لی ہے تو تم ہی مجھے نہیں ڈھونڈ کر دو۔ حیدر بھائی فرض کرو اگر 2-3 لڑکیاں پسند آئی تو، پھر اگر 3 آئی گئی تو، ایک سکندر کی اور 2 میری، پھر ہم دونوں کے پاس 2 ہو جائیں گی۔ علی سے چلائی۔ علیزے نے کشن اٹھا کر حیدر کو مارا۔ سبین اور ہما ہنسی سے لوٹ پوٹ ہو رہی تھی۔ بیگم صاحبہ کہاں جا رہی ہو؟ رکو تو صحیح سکندر، کتنی بار کہا ہے کہ بیگم صاحبہ مت بولا کرو مجھے۔ اچھا میں تب تک کہوں گا جب تک تم یونی نہیں چلوں گی ہمارے ساتھ۔ میں ابھی بابا کے پاس جا رہی ہوں، بتاتی ہوں انہیں۔ علی سے رکو یار، ہم مذاق کر رہے تھے، ہما نے آواز دی۔ نہیں
आप ही इनके साथ जाए। अलीज़े वापस आ चुकी थी। अलीज़े अब हुमा और सबीन के साथ बैठ गई थी। सुबह सिकंदर तैयार हो रहा था। उसकी टाई और कोट बेड पर पड़े हुए थे। अलीज़े ने कुछ सोचते हुए टाई उठा ली और सिकंदर जो ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ा था इसके सामने आकर खड़ी हो गई। सिकंदर ने एक नज़र अलीज़े को देखा और फिर इसके हाथ में मौजूद टाई को। सिकंदर के चेहरे पर हैरत के आसार थे। क्या हुआ, ऐसे क्यों देख रहे हैं? कुछ नहीं, वैसे ही। अब अलीज़े सिकंदर के आगे खड़ी थी जो हैरत के तासुरात से उसे देख रहा था। अलीज़े ने सिकंदर की टाई लगाई और फिर कोट उठाकर सिकंदर के पास खड़ी हो गई। सिकंदर अभी भी इसे कंफ्यूजन में था। अलीज़े पजल हो रही थी। अब घूरना तो बस करो, अलीज़े रच होकर बोली। मैं घूर नहीं रहा। सिकंदर ने कोट पहनकर चेहरा दोबारा अलीज़े की तरफ किया। क्या हुआ, ऐसे क्यों देख रहे हो? बस यकीन कर रहा हूँ कि वाकई ये सच है या फिर कोई खौफ। नहीं, ये बिल्कुल सच है। अलीज़े ने आहिस्ता से चुटकी काटी। आह, जालिम बीबी। अच्छा तो क्या, अब मैं तुम्हें बेगम साहिबा बुला सकता हूँ? सिकंदर प्लीज़ नहीं, मुझे ये लफ्ज़ अच्छा नहीं लगता। ओके माय स्वीट हार्ट, मैं चलता हूँ। सिकंदर इसके माथे पर अपने प्यार की मुहर सबूत करते हुए बाहर निकल गया। अलीज़े वहीं पर खड़ी मुस्कुरा रही थी। तभी सिकंदर वापस कमरे में आया। दिल कर रहा है छुट्टी कर लूँ, आज ऑफिस में दिल नहीं लगेगा मेरा, कहते ही सिकंदर अलीज़े की तरफ बढ़ रहा था। लेकिन अलीज़े इसी रफ्तार से पीछे हो रही थी। अलीज़े ड्रेसिंग टेबल के साथ जाकर लग चुकी थी। सिकंदर मुसलसल उसकी तरफ बढ़ रहा था। इसके हर कदम के साथ अलीज़े की धड़कन तेज हो रही थी। सिकंदर अलीज़े के ऊपर झुक गया। सिकंदर, न न न नहीं। अलीज़े के माथे पर पसीने के कुछ नन्हे कतरे आ गए। क्या नहीं नहीं, चाबी उठा रहा हूँ, कहते ही सिकंदर ने अलीज़े के आगे गाड़ी की चाबी कर दी। ओह अच्छा। सिकंदर ने अलीज़े के माथे पर आए पानी के कतरों को साफ किया। चलो नाश्ता करें। हाँ चलिए। अलीज़े और सिकंदर नीचे आ गए थे, लेकिन वो अभी भी घबराई हुई थी। लेट नहीं हो गए आज? जी मम्मा, बस थोड़ा काम कर रहा था। अलीज़े चुप करके नाश्ता करने में मसरूफ़ थी। हुमा को अलीज़े बदली बदली लग रही थी, जिससे हुमा मुस्कुरा गई। हुमा, जी मम्मा, आज शाम को तो अलीज़े और सिकंदर हैदर के साथ जा रहे हैं ना, किसी लड़की से मिलने? लेकिन मम्मा, आप लोग जाए, हम क्या करेंगे जाकर? नहीं बेटा, हम सबका यही ख्याल है कि पहले सिकंदर और हैदर देख ले, फिर हम पसंद करेंगे। हा हा, अजीब बात है मम्मा, सिकंदर भाई क्यों देखेंगे लड़की? शादी तो हैदर ने करनी है ना। हाँ करनी तो है इसे, लेकिन लड़की इसने सिलेक्ट करनी है। सिकंदर ने शौक अंदाज में कॉलर झाड़ा। बस बस, अब सादा नहीं, अगर ये पसंद ना आई तो हम अपनी मर्जी की करेंगे। तुम किस खुशी में इतना तैयार हो रहे हो? हमने लड़की हैदर भाई के लिए देखने जानी है, आपके लिए नहीं। उतारिए वाइस कोट, अकेला कोट पहन कर जाए। यार क्या हो गया है, फिक्र ना करो, तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। सिकंदर ने अलीज़े का हाथ थाम लिया। अब दोबारा नहीं टूटने दूंगा, पहले ही बहुत मुश्किल से संभाला है तुम्हें। सिकंदर बहुत प्यार से इसके साथ बातें कर रहा था। शुक्रिया, अगर तुम ना होते तो शायद मेरा दर्द दिल कभी कम ना होता। मैं शुक्रगुजार रहूंगी तुम्हारी। तुम्हारी वजह से सब कुछ है, नहीं तो मैं शायद ऐसी ही रहती। शुक्रिया। शुक्रिया की कोई बात नहीं है। ये शोहर का फ़र्ज़ है कि अपनी बीवी का ख्याल रखे। तुम वादा करो, कभी भी छोड़कर नहीं जाओगी मुझे, पक्का वादा। अच्छा अब तैयार हो जाओ, बाकी बातें आकर करेंगे, ठीक है? अली से ड्रेसिंग रूम की तरफ बढ़ गई। सिकंदर ने अपने रब का शुक्र अदा किया। अली से चेंज करके बाहर आई। सिकंदर सोफे पे बैठा हुआ था, जो किसी के साथ फ़ोन पर बिजी था। अली से को देखकर उसने स्माइल की और दोबारा फ़ोन की जानिब मुतवज्जा हो गया। अली से ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ी अपने लॉकेट की तरफ मुतवज्जा थी। उसने ड्रेसिंग टेबल का दरवाज़ा खोला तो वहाँ सिकंदर का दिया हुआ गिफ्ट मौजूद था। उसने उसे खोला, लॉकेट वैसे ही पड़ा था।
अलीज़े दोबारा अपने लॉकेट की जानिब राग़िब हुई। वो किसी गहरी सोच में थी। सिकंदर फ़ोन बंद कर चुका था। वो अलीज़े को इस गहरी सोच में देखकर उसके पास आ गया। क्या हुआ अलीज़े, ठीक तो हो? सिकंदर की आवाज़ सुनकर वो अचानक सर झटक गई। जी जी, मैं ठीक हूँ। सिकंदर ने सामने पड़ा लॉकेट पे एक नज़र डाली, फिर अलीज़े की तरफ देखा। अपने गले में मौजूद लॉकेट उतार रही थी। सिकंदर के चेहरे पर मुस्कुराहट छाई। अलीज़े ने वो लॉकेट अंदर रख दिया और दूसरा लॉकेट उठाया और सिकंदर के आगे बढ़ा दिया। सिकंदर उसके पीछे खड़ा था। अब वो दोनों बहुत मुकम्मल लग रहे थे। सिकंदर लॉकेट उसको पहना चुका था। सिकंदर उसके गिर्द बाजू हायल करके उसके कंधे पे ठुड्डी टिका कर उसे देखने में माहिर था। अलीज़े की आंखें झुकी हुई थी। अलीज़े, इधर देखो मेरी तरफ। सिकंदर ने अलीज़े को घुमा कर अपनी तरफ किया। अलीज़े ने पल के ऊपर उठाई और अगले ही पल नीचे कर ली। इधर देखो मेरी आंखों में। नहीं, मुझे डर लगता है आपकी आंखों से। क्या मतलब, डर क्यों लगता है? नहीं, बस वैसे ही। बताओ अलीज़े। उस दिन जब मैं कब्रिस्तान, अलीज़े कहती कहती रुक गई। ओह, इस दिन तो मुझे गुस्सा था, इसलिए। अब देखूंगी तो सिर्फ प्यार होगा, जो सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे लिए है। इधर देखो मेरी तरफ। अलीज़े ने सिकंदर की तरफ देखा और वहाँ से निगाहें पलटाना ही भूल गई। सिकंदर अलीज़े पे झुका। अलीज़े खुद में सिमट गई। उसने आँखें बंद कर ली, लेकिन तभी दरवाज़ा बजा। सिकंदर सीधा हो गया और अलीज़े घबरा गई। आ जाइए। हुमा कमरे में आई। ओह सॉरी, शायद मैं गलत वक्त पर आ गई। अलीज़े तो बिल्कुल शिद्दत रह गई और इसके चेहरे पर हया की लाली वाज़ेह थी। अब क्या फ़ायदा, अब तो आ गई है, बता दे क्या बात है। जल्दी आ जाओ, लेट हो रहे हैं हम लोग। अच्छा, हम आते हैं। ठीक है, मैं जा रही हूँ, जल्दी आ जाना तुम दोनों। अच्छा, हम आते हैं। हुमा वापस चली गई। अलीज़े ने मोबाइल उठाया और सिकंदर के साथ बाहर आई। हॉल में सब इनका इंतज़ार कर रहे थे। यार जल्दी करो, कितना टाइम लगा दिया तुम दोनों ने। सॉरी बडी, लेट हो गए। माशाल्लाह, बहुत प्यारे लग रहे हो साथ में। अलीज़े ने मुस्कुरा कर दांत वसूल की। नाइट्स लॉकेट, ये कब लिया तुमने? सबीन ने कहा। ये तो इसने दिया था मुझे शादी पे गिफ्ट। इससे पहले कोई और कुछ बोलता, अंसा बेगम बोल पड़ी। अलीज़े, ऐसे बात करते हैं, शोहर को आप कहकर बुलाते हैं। लेकिन मम्मा, कुछ नहीं होता चची जान, क्या फ़र्क पड़ता है? बेटा, फ़र्क पड़ता है। घर की और बात है, सोसाइटी हमें ये अलाउड नहीं करती। जी मम्मा, आप ठीक कहती है। अच्छा चलो, अब लेट हो रहे हैं आप लोग। हाँ हाँ, चलो जल्दी। चारों खुदा हाफिज कहते हुए बाहर निकल गए। रेस्टोरेंट में महा इनका इंतज़ार कर रही थी। हैदर इसे देखते ही उधर बढ़ गया। सॉरी, लेट तो नहीं हुए? अरे नहीं नहीं, बहुत टाइम पे आ गए हो तुम लोग, महा ने कदरे नाराज़गी से कहा। महा ने एक उचट्टी निगाह सिकंदर पर डाली, लेकिन वो अपनी हंसी काबू कर गई। सिकंदर ने महा को घूर कर देखा, जिससे वो थोड़ी सीरियस हुई। हैदर ने पहले अपना तारुफ करवाया, फिर तीनों का। फिर इन्होंने खाना ऑर्डर किया। आप करती क्या है आजकल? कुछ खास नहीं, अमेरिका से वापस आकर फ्री हूँ। अभी तो फ्रेंड्स के साथ ही टाइम स्पेंड कर रही हूँ। अमेरिका में? अलीज़े और हुमा ने थोड़ा हैरानी से देखा। सिकंदर ने सर को थोड़ा जुम्बिश दी। अमेरिका से कब आई वापस? 4-5 दिन पहले। मिस, आप 4 साल बाद वापस आई है, इससे पहले वो कुछ और बताती। एक लड़की ने इसकी बात काट दी। महा, कैसी हो? हे सिकंदर, हैदर, व्हाट अ सरप्राइज। लेकिन वो कुछ देर बाद वहाँ से चली गई। अलीज़े ने एक नज़र सिकंदर और फिर हैदर पर डाली। हुमा भी कुछ समझने की कोशिश कर रही थी। वो एक्चुअली हम बताने ही वाले थे। सिकंदर, आप जानते हैं पहले से इसे? वो मैं बताता हूँ, हैदर ने बात काटी। हैदर, कौन है ये और कैसे जानते हो तुम दोनों इसको? माँ हंसी रोकने की नाकाम कोशिश कर रही थी। भाभी और अलीज़े, बात के दरमियान बोलना नहीं आपने। मैं सब कुछ बताता हूँ आपको। हम तीनों
امریکہ میں ایک ہی یونی میں پڑھتے تھے۔ مہا میری جونیئر تھی، بابا کو شادی کی جلدی تھی اور یہ ابھی امریکہ میں تھی۔ پہلے جتنے بھی ہم نے رشتے ریجیکٹ کیے ہیں ان کی وجہ یہی تھی۔ کچھ دن پہلے ہی یہ امریکہ سے واپس آئی ہے۔ مہا کے گھر والے لو میرج کے تھوڑا خلاف ہے، اس لیے ان کو بھی نہیں پتا کہ ہم ایک دوسرے کو جانتے ہیں۔ میں بابا کو بتا دوں گی۔ علیزے نے اپنا فیصلہ بتایا۔ یار سکندر اپنی بیوی کو سمجھاؤ، اب تو پکا بتاؤں گی میں، جو بھی ہو۔ یار میری بہن پلیز نہ بتانا نا، مان جا اب۔ سکندر تم کہو نا کچھ۔ سکندر نے ہاتھ کھڑے کر دیے۔ میں نہیں کچھ بھی کہوں گا۔ سکندر کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ ٹھیک تو ہو تم؟ مجھے پروٹیکٹ کرو۔ علیزے کیا جادو کر دیا ہے تم نے اس پہ؟ علیزے کھل کر ہنس پڑی۔ ایک شرط۔ کیسی شرط؟ بتاؤ جلدی، شاپنگ کرانی پڑیں گی مجھے۔ ہاں تو کرو نا، لاؤ پھر۔ کیا؟ اپنا کارڈ۔ یار تم تو مجھے لوٹ رہی ہو۔ اچھا ٹھیک ہے نا، اچھا ٹھیک نہ کراؤ شاپنگ، مجھے کیا فرق پڑتا ہے، میں سکندر سے کر لوں گی۔ اچھا چلو کرا دیتا ہوں شاپنگ تمہیں، چلو۔ مہا تم بھی چلو۔ نہیں آپ لوگ جاؤ، میں گھر چلتی ہوں، میں کافی لیٹ ہو رہی ہوں۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔ چاروں شاپنگ مال کی طرف بڑھ گئے۔ سب لوگ ان کا گھر میں انتظار کر رہے تھے۔ جی بیٹا کیا بنا؟ بابا مہا بہت اچھی ہے، ہمیں تو پسند ہے، بس آپ لوگ آفیشلی جا کر ایک دفعہ دیکھ لیں تاکہ منگنی کی رسم ہو جائے۔ اچھا ٹھیک ہے ہم چلے جائیں گے، جیسی آپ لوگوں کی مرضی۔ اچھا بابا اب ہم چلتے ہیں، کافی تھک گئے ہیں۔ ہاں ہم بھی بس آپ لوگوں کا ہی انتظار کر رہے تھے۔ سب لوگ اپنے اپنے کمرے میں چلے گئے۔ رات کو علیزے کی کسی احساس کے تحت آنکھ کھلی۔ سکندر اسے جگا رہا تھا۔ کیا ہوا سکندر، خیریت تو ہے؟ ہاں خیریت ہے، تمہیں ایک بات بتانی تھی، صبح بتا دینا پلیز، مجھے ابھی نیند آ رہی ہے، سونے دو۔ علیزے کی آنکھیں سرخ ہو رہی تھی۔ سکندر نے گھڑی کی طرف دیکھا، 12 بج چکے تھے۔ سکندر نے علیزے کے کان میں سرگوشی کی۔ ہیپی برتھ ڈے مائی ڈیئر وائف۔ علیزے نے حیرت سے آنکھیں کھولی۔ سکندر آپ کو یاد تھا؟ مجھے لگا آپ کو پتا ہی نہیں ہوگا۔ اب ایک عدد اکلوتی وائف کا برتھ ڈے تو یاد رکھنا پڑتا ہے نا۔ اب جلدی جلدی اٹھو، فریش ہو جاؤ، مجھے تم سے بہت ساری باتیں کرنی ہے۔ سکندر ابھی نہیں پلیز، مجھے نیند آ رہی ہے۔ سکندر نے علیزے کے کاندھے پر سر رکھا اور بازو اس کے گرد حائل کرے۔ پلیز علیزے اٹھو نا، میں نے بھی تو اپنی نیند قربان کی ہے نا، میرے لیے اتنا نہیں کر سکتی تم؟ ٹھیک ہے میں بھی سونے لگا ہوں۔ سکندر نے ناراضگی سے چہرہ دوسری طرف کر لیا۔ علیزے نے اٹھ کر اپنے بال کلیچر میں قید کیے اور سکندر کے بازو پہ ہاتھ رکھ لیا۔ اچھا اٹھو کرو باتیں، اچھا اٹھو باتیں کرتے ہیں۔ نہیں اب مجھے نیند آ رہی ہے، سو جاؤ۔ سکندر اب آپ ایسے تو نہ کرے، اٹھ تو گئی ہوں میں، مجھے اٹھا کر آپ سو نہیں سکتے۔ سکندر نے مسکراتے ہوئے اپنے باہوں میں اسے بھر لیا۔ اجازت ہے؟ اس سے پہلے علیزے کوئی جواب دیتی دروازہ بجنے لگا۔ یار ایک تو یہ ہوما بھابی ہمیشہ غلط ٹائم پہ انٹری دیتی ہے۔ سکندر نے علیزے کو خود سے الگ کیا اور خود دروازے کے جانب بڑھ گیا۔ ہوما کے ہاتھ میں کیک تھا، باقی سب گھر والے بھی ساتھ میں تھے۔ ہیپی برتھ ڈے علیزے، تھینک یو سو مچ۔ چلو کیک کاٹو جلدی، پھر ہمیں سونا بھی ہے۔ علیزے نے کیک کاٹا اور سب کو کھلایا۔ اچھا بیٹا اب ہم چلتے ہیں، صبح بہت سے انتظامات بھی کرنے ہیں۔ جی بابا، گڈ نائٹ۔ سب لوگ چلے گئے تھے۔ ہاں تو کیسا لگا سرپرائز؟ بہت خوبصورت، تھینکس۔ ارے اس کی ضرورت نہیں ہے، یہ تو فرض تھا میرا، آج کے بعد نو تھینکس نو سوری، اوکے جی؟ اوکے جی۔ سکندر نے علیزے کے گرد بازو حائل کیے۔ اجازت ہے؟ علیزے نے اپنا چہرہ سکندر کے سینے میں چھپا لیا۔ سکندر ایک پیار بھری شرارت کر بیٹھا۔ دونوں نے آج سے نئی زندگی کا آغاز کیا تھا۔ ان کے لیے تو سب کچھ ٹھیک ہو گیا تھا، لیکن دن کی چاندنی پھر اندھیری رات۔ علیزے کی آنکھ کھلی تو اس نے خود کو سکندر کے بازو کے خسار میں پایا۔ سکندر اب اٹھ بھی جائیے، بہت ٹائم ہو گیا ہے، آفس نہیں جانا آپ کو؟
نہیں، آج سارا دن تمہارے ساتھ گزارنا ہے۔ اچھا پھر اٹھ کر فریش ہو جائیے، ناشتہ کر لے۔ نہیں، بس ادھر ہی رہو میرے پاس، مجھے بہت باتیں کرنی ہے تمہارے ساتھ۔ اس نے علیزے پر اپنی گرفت اور مضبوط کر لی۔ سردی کی وجہ سے پارٹی کا انتظام ہال میں ہی کیا گیا تھا۔ پارٹی میں صرف کچھ ہی لوگ انوائٹ تھے۔ مہا کی فیملی بھی انوائٹ تھی۔ انہوں نے آج ہی مہا اور حیدر کا رشتہ بھی پکا کرنا تھا۔ علیزے نے بلو کلر کی فراک پہنی تھی جس میں اس کا چہرہ اور بھی کھل رہا تھا۔ سکندر نے بھی بلو کلر کا کرتا اور سفید سلوار زیب تن کی ہوئی تھی۔ علیزے ڈریسنگ کے سامنے کھڑی تھی، سکندر بھی اسی کے ساتھ کھڑا تھا۔ دونوں مکمل لگ رہے تھے۔ دونوں نیچے چلے گئے جہاں خوشیاں ان کی منتظر تھی۔ سب بڑے سے ہال میں موجود تھے، باقی لوگ اپنی مستی میں مگن تھے۔ ٹھیک ہے، اگلے اتوار منگنی کی رسم ادا کر دی جائیں گی اور تبھی ہم لوگ شادی کی ڈیٹ بھی فکس کر لیں گے۔ وکار شاہ نے اپنا فیصلہ سنایا۔ سب نے رضامندی ظاہر کی اور مبارکباد دی۔ کیا خیال ہے اب کیک کاٹ لیا جائے تاکہ ہماری خوشی دوبالا ہو جائے؟ علیزے: جی بابا، چلو بیٹا ادھر آؤ، کیک کاٹ لے۔ ہاں ہاں جلدی کاٹو، ویسے بھی مجھ سے اور صبر نہیں ہو رہا، حیدر نے کہا اور سب نے کہہ لگایا ہیپی برتھ ڈے علیزے۔ ہال میں سب کی آوازیں گونجی، کیک کاٹا گیا۔ ایک آواز سب کی سماعت سے ٹکرائی تھی، ہیپی برتھ ڈے۔ سب نے پیچھے دیکھا تو وہ ہال کے دروازے میں کھڑا مسکرا رہا تھا۔ سب اسے زندہ دیکھ کر حیران تھے۔ مسز قمر آہستہ آہستہ قدم اٹھاتی اس کی طرف بڑھی۔ علی، مما، وہ ان کے گلے لگ کر رو دی۔ بیٹا تم زندہ ہو میرا بچہ، بیٹا تم کہاں تھے؟ مسٹر قمر نے آگے بڑھ کر سوال کیا۔ باقی سب کے پاس بھی ہزاروں سوال تھے۔ سب علی کی طرف ناقابل یقین آنکھوں سے دیکھ رہے تھے۔ علیزے وہیں پہ محبوط کھڑی تھی۔ سکندر کو تو یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ زمین میں گڑ گیا ہو۔ اس کو اپنا آپ بے معنی سا لگ رہا تھا۔ سکندر کا دم گھٹ رہا تھا۔ وہیں باقی سب لوگ بھی حیران تھے۔ حیدر، یہ کون ہے؟ مہا، یہ علی ہے جس کے ساتھ علیزے کی شادی ہو رہی تھی۔ ہاں کیا؟ یہ تو مر گیا تھا نا، اب کیسے زندہ ہو گیا؟ مجھے بھی نہیں پتا کہاں سے آیا ہے۔